बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ तलबा किराम, गुज़िश्ता वीडियो में हमने तकरीबन 5 से 6 चीज़ें पढ़ी थी। एक लफ्ज़ पढ़ा था हमने, इस्तिलाह किसे कहते हैं। मखसूस लोगों की मखसूस ज़बान को इस्तिलाह कहते हैं। तारीफ़ किसी भी चीज़ की हकीकत को जानने के लिए इस्तिलाही लफ्ज़ है तारीफ़। फिर हमने पढ़ा था लफ्ज़ कहते हैं और उस चीज़ को जो किसी इंसान की ज़बान से निकले। फिर लफ्ज़ अगर जो ज़बान से निकला अगर बामाना हो तो उसे मौज़ू कहते हैं और अगर बेमाना हो तो उसे मुहम्मल कहते हैं। फिर अल्फाज की 2 शक्लें थी। अकेले अकेले अल्फाज हो, एक एक माना बताए तो उसे मुफरद कहते हैं। अल्फाज ज़्यादा हों और एक से ज़्यादा माना बताए तो उसे मुरक्कब कहते हैं। ये गुज़िश्ता कल का सबक हमने पढ़ा था। आज सबक नंबर 2 में हम इंशाअल्लाह पढ़ेंगे कि इस्म किसे कहते हैं, फ़ेल किसे कहते हैं और हर्फ किसे कहते हैं। इसलिए कि जब तक हमें अल्फाज की पहचान नहीं होगी हम उसका माना अदा नहीं कर सकते, हमको उसका माना समझ में नहीं आएगा। तो सबसे पहले ज़रूरत इस बात की है कि जो भी अल्फाज, जितने भी अल्फाज हैं उनकी हैसियतें हम जान लेंगे तो उनका माना अदा करने में हमको सहूलत होगी और हम सही माना अदा कर सकेंगे। कल बात आई थी कि मुफरद का दूसरा नाम कलिमा भी है, क्योंकि आगे चलकर मुफरद और मुरक्कब मुस्तकिल बहस आने वाली है। तो यहाँ पर अब मुफरद को हम इस्तेमाल लफ्ज़ कलिमा से ही करेंगे और मुफरद को कलिमा ही कहेंगे। तो मुफरद अकेला लफ्ज़ जिसको कलिमा कहते हैं और बहुत सारे कलीमे जमा हो तो उसको कलिमात कहते हैं। बहरहाल कलिमा या मुफरद, इन दोनों की 3 किस्में हैं, इस्म, फ़ेल और हर्फ। अरबी ज़बान हो या जो भी ज़बान हो उसके अंदर सबसे ज़्यादा कलमे की इन तीनों किस्मों में से, कलमे की तीनों किस्में भी होती हैं और इन तीनों किस्मों में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल इस्म का ही होता है और इस्म के बाद फ़ेल का होता है और उससे भी ज़्यादा इस्तेमाल होता है हर्फ का। आइए हम इस्तिलाही अंदाज में पढ़ने की कोशिश करते हैं, उर्दू में पढ़ने की कोशिश करते हैं क्योंकि हमारी ज़बान मादरी उर्दू है। पहले हम इस्म का मफ़हूम उर्दू में समझ लेते हैं, फिर उसके बाद अपने आप हम जब मिसालें लाने शुरू करेंगे और सबक आगे बढ़ेगा तो हम उसको अरबी में करने की कोशिश करेंगे। इस्म किसे कहते हैं? आम तौर पर इस्म कहते हैं, हम जब कोई इस्म का लफ्ज़ सुनते हैं तो हमारे दिमाग में ये आता है किसी का नाम पूछा जा रहा है, आपका इस्म मुबारक क्या है, तो आप अपना नाम बतला देते हैं। लेकिन कल भी बात कही गई कि ये एक इस्तिलाही अल्फाज इस्तेमाल होंगे। यहाँ पर नहव में इस्म किसे कहते हैं? इस्म कहते हैं, उसकी इस्तिलाही तारीफ़ है, इबारत आपके सामने आ रही है। इस्म वो कलिमा है जो किसी जगह, किसी शख्स, किसी जिन्स का नाम हो। वापस पढ़ता हूँ दोबारा, इस्म वो कलिमा है जो किसी जगह, किसी शख्स, किसी जिन्स का नाम हो। जैसे मक्का मदीना ये जगह का नाम है, ज़ैद उसामा ये अशख़ास के नाम है, जानवर, पेड़ पौधे, आसमान ज़मीन, चरिंद परिंद, ये सारे के सारे ये जिन्स के नाम हैं। जिन्स के माने आते हैं कि एक लफ्ज़ बोल दिया और उसके बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे अफराद उसके होते हैं। जैसे जानवर कहा तो जानवर के अंदर बहुत सारे जानवर उसके अंदर अपने आप आ गए। एक लफ्ज़ बोलकर सारी किस्म मुराद हो जाती है। इसी तरह पेड़ बोल दिया तो जितने पेड़ हैं, चाहे आम का पेड़ हो, बबूल का पेड़ हो, बेरी का पेड़ हो, ये सारे पेड़ उसके अंदर आ जाते हैं। तो ये जिन्स है। या फिर उनकी सिफत का नाम, जैसे बड़ा होना, छोटा होना, अच्छा होना, बुरा होना, नया होना, पुराना होना, इसमें की जो सिफतें बयान की गई। जैसे मक्का मदीना है, अब मक्के के साथ आप लगा दें मक्का मुबारका, मक्का मुकर्रमा, मदीना मुनव्वरा। ये मुनव्वरा और जो मुकर्रमा है ये उसकी सिफत है।
اسی طرح زید اور اسامہ اشخاص کے نام ہیں، ان کے ساتھ بھی آپ صفت لگا سکتے ہیں کہ بڑے اسامہ، چھوٹے زید، یہ جو چھوٹے بڑے لگا رہے ہیں یہ اس کی صفت ہے۔ تو یہ صفت بھی جو بھی ہوگی وہ اسم ہی ہوگی، اسم ہی کی قسم ہوگی۔ اور تیسری چیز جو اسم کے اندر آتی ہے وہ ہے کام کرنے کا مفہوم پایا جانا لیکن بغیر کسی زمانے کے، جیسے پڑھنا، لکھنا، پینا، سونا، جاگنا، یہ اس طرح کے کام، بہت سارے کام ہیں۔ ہم سوچتے ہیں کہ فعل کے معنی کام، صرف فعل کے معنی کام ہے، بالکل صحیح بات ہے، لیکن اس کے ساتھ میں فرق اتنا ہے کہ اسم کے اندر بھی فعل کا مفہوم، کام کا مفہوم پایا جاتا ہے۔ شرط یہ ہے کہ اس کے اندر کوئی زمانہ نہیں پایا جانا چاہیے، کیونکہ اگر فعل کا مفہوم ہوگا، کسی کام کے کرنے کا مفہوم ہوگا، کسی کام کے ہونے کا مفہوم ہوگا اور زمانہ ہوگا تو وہ چلا جائے گا فعل میں، وہ فعل ہو جائے گا۔ فعل، اب فعل کو بھی فا عین لام پڑھنا ہے، لکھنا بھی بہت سے طلبہ لکھنے کے لیے بھی فا یا لام لکھتے ہیں۔ اب اگر لکھنے کی مشق کرنا شروع آپ نے امید کرتے ہیں کری بھی ہوگی، جیسا کہ کل گزشتہ سبق میں آیا تھا کہ جو الفاظ آپ جیسا دیکھیں اس کو ویسا لکھنے کی کوشش کریں، یاد کریں کہ اس کو اسی طرح لکھا جاتا ہے۔ جیسے تعریف ہے تو تعریف کو بھی تا عین را یا فا، تعریف۔ فعل لکھا ہوا ہے تو فا عین لام، یہ نہ ہو کہ ہم سن رہے ہیں تو ہم نے سننے کے اعتبار سے اپنے ذہنوں میں بنا لیا کہ فا یا لام یہ اس طرح لکھا جاتا ہوگا، تو میں پھر کہہ رہا ہوں فعل وہ کلمہ ہے۔ اب دوسری قسم میں آتے ہیں کہ فعل کیا ہے۔ فعل وہ کلمہ ہے جس میں کسی کام کا کرنا ظاہر ہو لیکن ساتھ میں تینوں زمانوں میں سے کوئی زمانہ اس میں پایا جائے، جیسے پڑھا، پڑھتا ہے، پڑھے گا۔ اب پڑھنا یہ کام کا مفہوم تو ہے لیکن پڑھنے کے اندر زمانہ نہیں ہے۔ زمانہ کب پتہ چلے گا؟ جب آپ اس کو ادا کریں گے پڑھا، جیسے آپ نے پڑھا ادا کیا فوراً یہ سمجھ میں آئے گا کہ اس نے زمانے ماضی میں پڑھا۔ پڑھ رہا ہے یہ جملہ جب آپ سنیں گے تو آپ فوراً سمجھ جائیں گے کہ پڑھنے والا اس زمانے حال کی بات کر رہا ہے۔ پڑھے گا، جیسے ہی کہا کسی نے پڑھے گا تو اپنے آپ یہ مفہوم سمجھ میں آئے گا کہ کہنے والا یا بولنے والا یا لکھی ہوئی بات آپ پڑھیں گے تو مطلب سمجھ میں آئے گا پڑھے گا یہ مستقبل آنے والے فیوچر میں ہونے والا ہے، جسے ہم فیوچر ٹینس، پاسٹ ٹینس اور پریزنٹ ٹینس بھی کہتے ہیں۔ اسی طرح لکھا یہ پاسٹ ٹینس ہو گیا، یہ ماضی ہو گیا، لکھتا ہے یہ پریزنٹ ٹینس ہو گیا، یہ حال ہو گیا، لکھے گا یہ مستقبل ہو گیا، فیوچر ٹینس ہو گیا۔ تو یہ چیز جس کے اندر ہوگی اور کام کا مفہوم ہوگا تو وہ چیز ہوگی فعل۔ اب یہاں پر مصدر اور فعل میں ذرہ برابر کا فرق ہے، اس کو سمجھنے کے لیے دو حدیثیں آپ کے سامنے پیش کی جاتی ہیں۔ حدیث کے الفاظ ہیں، جان لو کہ دین کا کمال علم کا طلب کرنا ہے اور اس پر عمل کرنا ہے۔ اب یہاں پر بہت سے لوگ سے پوچھا جائے کہ یہاں پر کوئی کام ہو رہا ہے کیا، تو ہو سکتا ہے کہ بہت سارے لوگ یہ کہیں کہ طلب کرنا اور عمل کرنا یہ افعال ہے، یہ فعل میں سے یہ دو کام یہاں پر ہو رہے ہیں۔ لیکن جیسا کہ آپ نے اس کی تعریف میں پڑھا ہے کہ فعل وہ ہے کہ جس میں کام کا مفہوم تو ہو لیکن زمانہ بھی پایا جائے۔ اب اس میں طلب کرنا ہے اور عمل کرنا ہے تو یہ ایک بغیر زمانے کے ساتھ بیان کیا گیا ہے، تو یہ فعل نہیں ہوگا، یہ اسم ہوگا جس کو ہم اصطلاحی زبان میں مصدر بھی کہتے ہیں۔ اس کی تفسیر انشاءاللہ مصدر کسے کہتے ہیں آگے آئے گا، لیکن اس کی اردو میں پہچان یہ ہے کہ طلب کرنا، کھانا، پینا، سونا، جاگنا، بیٹھنا، یہ الفاظ جو اس طرح کے الفاظ ہوتے ہیں جس کے آخر میں نہ لگتا ہے، سونا، پینا، جاگنا، کھانا، دیکھنا، پڑھنا، پڑھانا، یہ جو نہ آخر میں آ رہا ہے یہ سارے الفاظ مصدر ہیں۔ اس کے اندر کام کا مفہوم تو ہے، کسی فعل کے ہونے کو بتایا تو جا رہا ہے لیکن اس کے اندر زمانہ نہیں، جیسا کہ آپ نے مثالوں میں دیکھ رہے ہیں۔ اب اس کی دوسری حدیث ہے اور دوسرے حدیث کے دوسرے الفاظ ہیں کہ جو علم کی تلاش میں کسی راستے پر چلتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ جنت کا راستہ اس کے لیے آسان بنا دیتے ہیں۔ اب حدیث کے یہ دو ٹکڑے ہیں، حدیث کے ان دونوں ٹکڑوں میں اب یہاں پر فعل ہے، چلتا ہے اور آسان بنا دیتے ہیں۔ یہ دونوں ایسے لفظ ہیں کہ فعل کا مفہوم یہاں پر آسان بنانا اور چلنا یہ کام کا مفہوم ہے، لیکن ان کے ساتھ زمانہ جڑا ہوا ہے
اور ज़माना कौन सा जुड़ा हुआ है? ज़माना जुड़ा हुआ है हाल का, कि जो चलता है अल्लाह आसान बना देते हैं। ये प्रेजेंट टेंस में चल रहा है। हमारे समझने के लिए ये चीज़ इस तरह हमको, ये इस्म और फ़ेल और मज़दर में ज़रा सा फ़र्क है। फ़र्क ये है कि दोनों के अंदर काम होता है, दोनों के अंदर काम का होना बताया जाता है, लेकिन दोनों के अंदर काम का होना तो बताया जाता है, लेकिन एक के अंदर ज़माना होता है और एक के अंदर ज़माना नहीं होता। जिसमें ज़माना होता है उसे फ़ेल कहेंगे और जिसमें ज़माना नहीं होगा वो इस्म की किस्म में ही जाएगा और उसको मज़दर कहेंगे। और मज़दर की उर्दू में पहचान है खाना पीना सोना जागना, आखिर में ना लगा हुआ हो, तो ये सारी चीज़ें मज़दर कहलाती हैं। इसके बाद है हर्फ। हर्फ के माने हैं, हर्फ वो कलिमा है। अच्छा, आप देखेंगे कि यहाँ पर इस्म की जब तारीफ शुरू हुई तो इस्म वो कलिमा है, फ़ेल वो कलिमा है, हर्फ वो कलिमा है। ये एक तर्ज है, ये एक इस्तिलाही तर्ज है कि जब किसी चीज़ की तकसीम बयान की जाती है कि इस चीज़ की इतनी किस्में हैं, तो जब उन किस्मों को अलग अलग बयान किया जाता है तो फिर सबसे पहले ये बताया जाता है कि ये इसका मकसम क्या है, ये कहाँ से इसकी किस्में बनी, इसकी तकसीम कौन सी है। बताना इन चीज़ों से मकसद ये होता है कि ये जो तकसीम हम बयान कर रहे हैं तो ये तकसीम किसकी है। तो इस्म वो कलिमा है, मतलब कलिमे की किस्म इस्म है। फ़ेल वो कलिमा है, मतलब कलिमे की किस्म फ़ेल है। हर्फ वो कलिमा है, हर्फ वो कलिमा है जिसकी जो हर्फ वो कलिमा है, तो ये कलिमा की तीसरी किस्म हर्फ है। हर्फ किसकी किस्म है? कलिमे की किस्म है। इसीलिए इस्तिलाही अंदाज में हमेशा जब किसी की तकसीम की जाती है तो उसको इस तरह बयान किया जाता है ताकि उसका मकसम समझ में आए, वो कहाँ की किस्म बनी है। तो हर्फ वो कलिमा है कि जिसका माना इस्म या फ़ेल से मिलकर ही ज़ाहिर हो सके। इस्म फ़ेल जब तक उस हर्फ के साथ नहीं मिलेगा उस वक्त तक हर्फ का माना समझ में नहीं आ सकेगा। जैसे हमने ऊपर इस्म की मिसाल पढ़ी, अच्छा होना, बुरा होना, मक्का, मदीना, जैद, उसामा, ये सारे ऐसे अल्फाज थे कि इनको बोलते ही उसका माना समझ में आ जाता है, ज़हनों में तसव्वुर आ जाता है। इसी तरह फ़ेल को ले लीजिए, खाया, पिया, सोया, पढ़ा, लिखा, पढ़ेगा, पढ़ रहा है, पढ़ा रहा है। ये अल्फाज ऐसे हैं कि जिनको सिर्फ इतना बोल दिया तो बग़ैर उसके आपको पढ़ा समझ में आ गया कि किसी ने पढ़ा, लिखा अपने आप एक लफ्ज़ से समझ में कुछ ना कुछ माना समझ में आ जाते हैं। लेकिन आप हर्फ को अकेले ले लो, तन्हा ले लो। जैसे यहाँ पर दो मिसालें दी हैं, मिन और फ़ी। जैसे मिन के माने से और फ़ी के माने में। अब अगर हम उर्दू में सिर्फ से करते चले जाएं और आगे पीछे कुछ ना लगाएं तो ना से का माना समझ में आएगा और ना में का माना समझ में आएगा। हम में करते रहेंगे, से करते रहेंगे, को, तक, लिए, ये ऐसे हरूफ और अल्फाज हैं कि ये हर्फ है कि ये जब तक मिलेंगे नहीं किसी इस्म के साथ या किसी फ़ेल के साथ तब तक इनके माना समझ में नहीं आएंगे। जैसे से, ज़ैद मस्जिद से निकला। अगर हमने इस जुमले में से ज़ैद मस्जिद से निकला तो जुमला हो जाएगा ज़ैद मस्जिद निकला। तो से हट जाने की वजह से इस्म भी है, फ़ेल भी है, उसका माना समझ में नहीं आया। ज़ैद मस्जिद में है, अब यहाँ पे आपने में लगा दिया, में भी हटा दिया और है भी हटा दिया तो बोला जाएगा ज़ैद मस्जिद। इससे कोई बात समझ में नहीं आएगी। तो हर्फ के माने जहाँ पर ये है कि हर्फ बग़ैर इस्म के, बग़ैर फ़ेल के उसके माने समझ में नहीं आते, तो उसी तरह बहुत सी मरतबा ऐसा होता है कि अफ़ाल हों या अस्मा हों, जब तक उनके साथ एक हर्फ नहीं मिलेंगे न इस्म के माना पैदा होंगे, क्योंकि हर्फ के असल काम आते हैं इस्म और फ़ेल को जोड़ना। इस्म और फ़ेल को जोड़ने का काम करते हैं, इनके अपने माने होते हैं, लेकिन ये अपना माना बताने के लिए इनके लिए ज़रूरी है कि या तो इस्म से मिलकर आएँ या तो अफ़ाल से मिलकर आएँ। एक हदीस का टुकड़ा मैंने नीचे रखा है, उसको आप देख सकते हैं। उसको मैंने रंग करने की कोशिश की है कि उस पूरी इबारत के अंदर इबारत है, हदीस है, पढ़िए, जान लो कि दीन का कमाल इल्म का तलब करना है और उस पर अमल करना है। ये एक हदीस हुई। दूसरी हदीस है,
جو علم کی تلاش میں کسی راستے پر چلتا ہے اللہ تعالیٰ جنت کا راستہ آسان بنا دیتے ہیں۔ یہ حدیث ہم اوپر بھی پڑھ چکے ہیں۔ اس میں خاص بات آپ کو دیکھنا یہ ہے کہ اس کے اندر جو لفظ، جو الفاظ کو لال رنگ دیا گیا ہے، یہ لال رنگ اس بات کی نشانی ہے، یہ بتا رہے ہیں کہ یہ یہاں پر حرف کے طور پر ہے۔ جیسے جان لو کہ، دین کا کمال میں کا، علم کا طالب میں کا، کرنا ہے میں ہے، اور اس پر عمل کرنا۔ اس جملے کے اندر اور پر، یہ دونوں کے دونوں حرف ہیں جو علم کی تلاش، اب یہاں پر کی بھی حرف ہے، تلاش میں آ رہا ہے، راستے پر چلتا ہے، پر ہے۔ اللہ تعالیٰ جنت کا اور جنت کا راستہ اس کے لیے، کے اور لیے، یہ حروف میں اس کا ان کا شمار ہوتا ہے۔ تو آپ نے دیکھا کہ اس پوری عبارت کے اندر اسم سب سے زیادہ ہے، افعال اس میں سے کم ہیں، اور حروف تو ہر جگہ پائے جا رہے ہیں۔ حروف کیونکہ ان کا کام ہی ہے اسم اور فعل کو جوڑنا، جب تک یہ چیزیں نہیں ہوں گی ہم کو سمجھ میں نہیں آ سکے گا۔ ہم ایک سبق کو واپس پڑھ لیتے ہیں، آپ کو اس کو یاد بھی کرنا ہے، اور امید کرتے ہیں کہ آپ لوگ اس کو کاپی پہ لکھ بھی رہے ہوں گے۔ آج کا سبق ہے سبق نمبر 2، اسم فعل حرف۔ آپ پڑھیں گے کلمے کی 3 قسمیں ہیں، اسم فعل حرف۔ اسم وہ کلمہ ہے جو کسی جگہ، کسی شخص، کسی جنس کا نام ہو۔ کل بھی میں نے آپ سے کہا تھا کہ آپ ٹکڑے کر کے یاد نہ کریں، بلکہ یاد کرنے کا طریقہ یہ ہو کہ پورا جملہ ہو، اور میں آپ کے سامنے ان چھوٹی عبارتوں کو، جتنی عبارت آپ کو ایک وقت میں یاد کرنی ہے، ان کو آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ تو اسم وہ کلمہ ہے جو کسی جگہ، کسی شخص، کسی جنس کا نام ہو، یہ ایک سانس میں ہو جانا چاہیے۔ اس کے بعد جیسے مکہ، مدینہ، زید، اسامہ، جانور، پیڑ پودے، آسمان، زمین، یا ان کی صفت کا نام ہو، جیسے بڑا ہونا، چھوٹا ہونا، اچھا ہونا، برا ہونا، نیا ہونا، پرانا ہونا، یا کام کرنے کا مفہوم پایا جانا لیکن بغیر کسی زمانے کے، جیسے پڑھنا، لکھنا، کھانا، پینا، سونا، جاگنا۔ یہ ہوا آپ کے اسم کی پوری تعریف۔ میں اس کو دوبارہ آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں، آپ کو اسی انداز میں یاد کرنا ہے۔ اسم وہ کلمہ ہے جو کسی جگہ، کسی شخص، کسی جنس کا نام ہو، جیسے مکہ، مدینہ، زید، اسامہ، جانور، پیڑ پودے، آسمان، زمین، یا ان کی صفت کا نام ہو، جیسے بڑا ہونا، چھوٹا ہونا، اچھا ہونا، برا ہونا، نیا ہونا، پرانا ہونا، یا کام کرنے کا مفہوم پایا جانا لیکن بغیر کسی زمانے کے، جیسے پڑھنا، لکھنا، پینا، سونا، جاگنا۔ اب ہم آتے ہیں فعل کی تعریف کی طرف۔ فعل وہ کلمہ ہے جس میں کسی کام کا کرنا ظاہر ہو اور تینوں زمانوں میں سے کوئی زمانہ اس میں پایا جائے، جیسے پڑھا، پڑھتا ہے، پڑھے گا، لکھا، لکھتا ہے، لکھے گا۔ اب حرف کی تعریف۔ حرف وہ کلمہ ہے جس کا معنی اسم یا فعل سے مل کر ہی ظاہر ہو سکے۔ حرف وہ کلمہ ہے جس کا معنی اسم یا فعل سے مل کر ہی، حرف وہ کلمہ ہے جس کا معنی اسم یا فعل سے مل کر ہی ظاہر ہو سکے، جیسے من معنی سے، فی معنی میں۔ اب آپ حضرات اس کو یاد بھی کر لیں اور اس کو اپنی کاپیوں میں لکھ بھی لیں، اور کمنٹ باکس میں آپ کمنٹ کر دیجئے، اور اگر کوئی بات سمجھ میں نہیں آئے تو آپ بالکل کمنٹ کر سکتے ہیں کہ یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے۔ اگر کوئی غلطی معلوم ہوتی ہے تو آپ اس کو بھی کہہ سکتے ہیں، اور اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ لوگوں کو فائدہ ہو، اور امید کرتے ہیں کہ آپ کو اس سے فائدہ ہو رہا ہوگا، اور انشاءاللہ ملتے ہیں پھر اگلے کسی سبق میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔